हमारे साथ मौजूद हैं, लाइन उनसे गुफ्तगू करेंगे। मैं उन्हें वेलकम करना चाहूंगी। अली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अली, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो मैं आपसे, क्योंकि जब से ट्रांसमिशन हुई है आपसे गुफ्तगू में अफसोस नहीं कर सकी। कल के सानिए पे बहुत दुख हुआ, बहुत तकलीफ, पूरी मुल्क में ही रंजो हम है, और आपको तो ज़्यादा होगा, कुर्बत भी इतनी है और साथ भी बड़ा लंबा है। मुझे ये बताइएगा कि अब आप इन मामलात को, हालात को किस तरफ जाता देख रहे हैं? हम ये बात कर रहे थे कि कभी कभी सियासत में 2 कदम आगे और 1 कदम पीछे जाने में कोई कबाहत नहीं होती। लचक रवैये में उस हद तक होनी चाहिए जब तक आपको अपने मौक़िफ़ तक पहुंचा दे, लेकिन हम इस पे नहीं कह रहे, हम हुकूमत के हवाले से बात नहीं कर रहे, हम दूसरी तरफ से बात कर रहे थे, क्योंकि अभी ISPR के हवाले से भी एक प्रेस रिलीज आई है। अली, कुछ कमेंट करेंगे इस पर? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद। सबसे पहले तो अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह ने इमरान खान साहब की कल जान बचाई है, और एक बहुत बड़ा सानिहा होते होते रह गया, लेकिन अपनी जात में एक सानिहा फिर भी हो गया कि 2 बच्चे अपनी बाप के लाश के साथ खड़े थे, और मुल्क का लीडर, उम्मत मुस्लिमा का एक सपूत जो है, जो मुल्क के लिए निकला है, उसको गोलियां मार के गिराया गया। और अगर वो उस सेकंड खड़े रह जाते और तो हो सकता है खुदा न खास्ता, क्योंकि खान साहब ने खुद कहा कि दूसरा ब्रस्ट जो था वो मैंने अपने सर के ऊपर से गोलियां जाते हुए मैंने महसूस किया। तो ये बहुत बड़ा सानिया हो सकता था। अल्लाह ने करम किया। सियासी तौर पे जिस तरह से बात है, उसमें तो अपने मकसद के लिए जो आपने नुक्ता पेश किया है, बिल्कुल उसमें 1 कदम आगे या 1 कदम पीछे हो सकते हैं मसाइल के हल के लिए, ताकि पाकिस्तान एक नए इलेक्शन की तरफ जाए। लेकिन अब जो ये हो गया है, इसके बाद तो आप मुझे बताएं हमारे पास क्या ऑप्शन रह गई है? ये नहीं कि हमारे लीडर को गोली मारी गई है, ये तो अल्लाह ताला ने लेकिन नहीं लिखा था। उनकी तरफ से जिसने किया है उसने तो खान साहब को अपनी तरफ से मार दिया है। हमारी तो कमर दीवार से लगा दी गई है। जब कमर आपकी दीवार से लग जाए, उसके बाद आपके पास एक ही रास्ता होता है, दैट इज fight like a corner tiger. What has they left with us? That was the last thing which you can expect. कि आप मुझे बताएं, क्या आप एक्सपेक्ट कर रही थी कि इमरान खान साहब को दिन दहाड़े गोली मार दी जाएगी? ये तरीका है इनके पास, यानी कि they have played dirty. When you play dirty, then things become really dirty. ये इन्होंने किया है हमारे साथ कि इमरान खान साहब को गोली मारने का मतलब है आपने 22 करोड़ अवाम को सीने पे दिन दहाड़े गोली मारी है। वो पाकिस्तानियों के सीने में रहता है वो आदमी, और ये हम और बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये पाकिस्तान में जिस तरह से ये हुआ है, ये तो अल्लाह का शुक्र है कि इस आदमी की अल्लाह ने जान बचाई है, वरना आज जो पाकिस्तान में खुदा न खास्ता केओस होता, पाकिस्तान बहुत नुकसान का शिकार होता। इन्होंने अपनी तरफ से कर दिया है। इन्होंने पाकिस्तान में जिसने ये प्लान किया, जिसने ये किया, अपनी तरफ से पाकिस्तान को आग में झोंक दिया है। ये अल्लाह का करम है कि इमरान खान साहब की जिंदगी बच गई है, और इमरान खान साहब ने हौसले से काम लिया है और उन्होंने सब्र से काम लिया है, कोई इश्तियाल अंगेजी नहीं की। अब ये इन चीजों में पढ़ना कि ये क्या था, मजहबी मुनाफरत और फलाना और ये गोली और ये हो गया और ये नहीं, और ये फलाना इदारा वो इदारा, क्या इदारा? ये इदारे इंसानों से बनते हैं, ये इदारे इंसानों से बनते हैं। हर किसी की इज्जत है। मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म कोई रिस्पेक्ट, कोई इज्जत नहीं है। दिन दहाड़े न्यूक्लियर इस्लामिक मुल्क में मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म पे गोलियां मार दी जाती हैं। उस आदमी की और 22 करोड़ अवाम की, उनकी ख्वाहिशात की कोई कदर नहीं है, कोई इज्जत नहीं है। मुल्क के इदारों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? या ये काम सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का है? इस मुल्क के इतने बड़े लीडर की जान बचाएं, बाकी लोग जो है आराम से टांग पे टांग रख के बैठे रहें? सबको जवाब देना पड़ेगा। एवरीबडी इज रिस्पॉन्सिबल, और ये बात अब दूर तक जाएगी। और हम किसी भी सूरत में इस बात अली, मुझे ये बताइए कि अगर आप लोगों को इमरान खान साहब के गिरे हुए एक एक कतरे खून के कतरे का हिसाब देना पड़ेगा सबको। बेशक। अली, मुझे खाली एक बात बताइएगा, अगर आप लोगों को पूछा जाए कि आप किससे इन्वेस्टिगेशन कराना चाहेंगे, तो क्या आप इन्वेस्टिगेशन, जो हुकूमत ने अभी तक कहा है कि जी हम JIT बना देते हैं, ISPR ने हुकूमत को तंबीह की है, बात बताएं, जी। कोई खुदा लगती बात कोई इस मुल्क में करे, कोई खुदा लगती बात कोई इस मुल्क में करे? इस मुल्क का वज़ीर दाखिला इस मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के सर को कुचलने की बात करता है, उसके नीचे क्या इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकती? चले, चीफ जस्टिस की, सुप्रीम कोर्ट ऑफ चीफ जस्टिस या सुप्रीम कोर्ट पे कोई एतबार को होगा उस इदारे के हवाले से?
دیکھیں میں خود ایک وکیل ہوں، مجھے پتا ہے عدالتوں کی کیا عزت ہوتی ہے، کس طرح میرے ملک کا ایک سینیٹر روتا رہا، اپنی عزت کی بھیک مانگتا رہا ہماری آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے، لیکن اس کے بعد بھی میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے پاس اور کوئی جگہ نہیں ہے سپریم کورٹ کے علاوہ، اور جگہ نہیں ہے جانے کی۔ ادروائز آپ مجھے بتائیں، اگر اس پہ عمران خان صاحب پہ قاتلانہ موٹو اگر اس پہ نہ لیا جائے، میں تو درخواست کرتا ہوں کہ اس پہ سو موٹو ہونا چاہیے، تو پھر میں سمجھتا ہوں پاکستان میں کوئی بھی معاملہ ایسا نہیں ہو سکتا جس پہ سو موٹو نوٹس کیا جائے۔ اگر اس پہ نہ لیا جائے، عمران خان صاحب کے ساتھ، یہ آپ کا پوائنٹ ویلڈ ہے، میں علی آپ سے اس پوائنٹ پہ ایگری کرتی ہوں۔ پاکستان کے نیچے ایک ہائی پاورڈ کمیشن، ہائی پاورڈ انکوائری کمیشن جو ہے وہ بیٹھے، اوپن کمیشن، اور اس حالت دیکھیں، اس حالت تک ہم پہنچ گئے کہ اس پاکستان کے اداروں پہ خدا نخواستہ اعتماد لوگوں کا جاتا رہا ہے۔ پنجاب پولیس کی حالت آپ دیکھ لیں، سینٹر میں وزارت داخلہ کو آپ علی محمد خان صاحب، پاکستان کے 22 کروڑ عوام کس کے پاس جائیں، کس سے انصاف مانگے؟ یہ جو ارشد شریف کے ساتھ ہوا ہے، آپ مجھے بتائیں کیا وہ قاتل تھا ارشد شریف؟ کیا ملک کا دشمن تھا؟ کیا وہ ہندوستانی ایجنٹ تھا؟ ارشد شریف کا کیا گناہ تھا؟ اس کا یہ گناہ تھا کہ اس نے اپنے شہید بھائی کا جھنڈا اپنے ہاتھوں میں تھاما تھا، یہ اس کا گناہ تھا ارشد شریف کا۔ علی بھائی ایک عرضی ہے آپ سے، ایک سوال ہے چھوٹا سا۔ اب سچویشن جو ہے وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، یعنی اب ٹگ آف وار اتنی بڑھ چکی ہے کہ کوئی ایک قدم پیچھے کو ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ تو آپ بہتر نہ ہوگا کہ اس معاملے کے اوپر سب کو مل بیٹھ کر جو ہے نا ایک ایک قدم پیچھے ہٹ کے سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ کنفرنٹریشن کی طرف جایا جائے؟ دیکھیں، جہاں تک سیاسی معاملے کا تعلق ہے وہ تو پہلے ہی میں آپ کو عرض کر چکا ہوں نا کہ اصل تو ابھی معاملہ یہ ہے کہ جو ہونا تھا، رجیم چینج ہونی تھی، رجیم چینج ہو گئی، عمران خان صاحب کی حکومت ختم کر دی گئی، آخری حربہ بھی آزما دیا گیا۔ اب ہم نے آگے ایک فریش، نئے، آزاد، ایک شفاف الیکشن کی طرف انشاءاللہ العزیز جانا ہے۔ اس میں تو اگر حکومت کوئی ہوش کے ناخن اب بھی لے اور الیکشن کا اناؤنس کرے کہ ٹھیک ہے الیکشن کے لیے وہ تیار ہیں، تو اس پہ پھر بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے۔ بالکل پاکستان کے لیے سیاسی لحاظ سے ایک سٹیپ آگے، ایک سٹیپ پیچھے جایا جا سکتا ہے، لیکن جہاں تک عمران خان صاحب کی ذات کا تعلق ہے اس پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں، اس پہ اس انویسٹیگیشن کی۔ لیکن اس میں علی محمد خان صاحب، ابھی جو پاک فوج نے حکومت سے باضابطہ طور پر درخواست کر دی ہے، جو پاک فوج نے بیان جاری کیا ہے کہ لیگل ایکشن لیا جائے پاکستانی فوج کے افسران کے بارے میں ان کی تذلیل کرنے پر یا ان کی تحقیر کرنے پر، تو اب حکومت تو پہلے ہی آپ کے خلاف تیار بیٹھی ہے۔ دیکھیں، اگر کسی نے کوئی غلط کام کیا ہے، بالکل قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے، جو بھی کرے، میں کروں، کرے کوئی بھی شخص کرے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ عزت سب کی سانجھی ہے، عزت سب کی برابر ہے۔ اگر کسی عہدے پہ کسی شخص کوئی بیٹھا ہے، اس کی عزت ہے، تو اس سے زیادہ عزت اس ملک کے ایک سابق وزیر اعظم کی ہے جو 22 کروڑ عوام کا لیڈر ہے، اس کی جان سے کھیلا گیا ہے۔ سب سے اہم بات آج یہ ہے، سب سے بڑی اہم بات اور کوئی نہیں ہے۔ علی محمد، ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی علی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے۔ جی اچھا علی، یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے۔ دیکھیں نا، ایک ریڈ لائن کراس ہوتی ہے، اور فارمر پرائم منسٹر جو ہے وہ مذاق نہیں ہے نا، نیوکلیئر سٹیٹ کے ایک فارمر پرائم منسٹر کو دن دہاڑے، اچھا پھر اس کے بعد جو ویڈیوز وائرل کی ہیں آپ نے، نہایت ہی شرمناک اور افسوسناک واقعہ ہے۔ اس پر تو حکومت کے حوالے سے مطلب ہے کہ میں ان کو کیا کہہ سکتی ہوں، آج آپ نے خواجہ آصف کی گفتگو سن لی ہوگی کہ کیا گفتگو کر رہے تھے وہ اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے۔ دیکھیں، یہ جو مذہبی جنونی بنا کے جس کو پیش کیا گیا ہے، یہ ڈیکوائے ہے بیسیکلی، یہ وہ گرینڈ ڈیزائن ہے جس کی طرف عمران خان صاحب نے کھلم کھلا دیر بات کی۔ 24 ستمبر کو انہوں نے اس پہ بات کی تھی، اور انہوں نے بات کی کہ مجھے انفارمیشن تھی، اس لیے انہوں نے یہ بات کی۔ اور یہ جو پی ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک سینٹرل منسٹر نے، جاوید نظیر صاحب نے، جس طرح عمران خان صاحب کے خلاف ایک مذہبی منافرت پہ مبنی وہاں ایک پروپیگنڈا اسٹیٹ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کیا، یہ سارا اس کی پلاننگ تھی۔ جو عمران خان صاحب نے کہا کہ بعد میں اس پہ اٹیک ہونا تھا، تو یہ سارا کچھ ہوا ہے، یہ نئی قابل مذمت ہے۔ اسی طرح خواجہ آصف نے جو آج کی ہے، تو ان لوگوں سے اب کیا توقع ہے؟ ان سے کوئی توقع نہیں ہے۔ اس طرح کے لوگوں کے ہاتھ میں حکومت رہنی چاہیے جو مذہب کو باقاعدہ حکومتی سطح پہ پلان کر کے کسی پہ اٹیک کرنے کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ اور یعنی کہ جتنی یہ
पाकिस्तान की क्रिमिनल हिस्ट्री में शायद पहली बार है कि एक शख्स पे अटैक होता है और उसका मुल्जिम फौरी गिरफ्तारी के आधे घंटे के अंदर उसकी वीडियो रिलीज कर दी जाती है। ये वीडियो रिलीज किसने की, उसको इतना सिखाया पढ़ाया किसने, तोते की तरह रटा रटाया, उसने बयान पेश किया। बेसिक मकसद ये था कि डी लिंक किया जाए उसके हमले को किसी भी बैठे कॉन्स्पिरेसी से कि इस शख्स ने ये बात की कि भाई मैंने खुद किया, भाई तूने खुद कर दिया, तू किस तरह इतने जो है बेशुमार हमले और तूने कितने किए हैं और तेरे पास ये असला किधर से आया, और तुझे यानी कि ये बच्चा समझ लिया है पूरी कौम के लोगों ने कि ये बच्चे हैं हम सब, कि वी विल बाय दिस आर्गुमेंट कि भाई ये आदमी यहाँ से आ गया, उसके पास भी असला था बड़ा सोफिस्टिकेटेड किस्म का और उसने वहाँ फायरिंग कर दी, और ये जो दूसरा तीसरा बर्स्ट मारा है ऊपर से वो किसने मारा है? ये क्या सारा इस एक बंदे की कारस्तानी? नहीं, एक बंदे की कहा उन्होंने बताया ना उनको टांग पे किस तरह गोली लगी, तो जाहिर सी बात है इसमें बहुत सारे सवाल है, बहुत सारे लकूनाज हैं। बिल्कुल इसमें लकूनाज हैं, तो इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए जरूरी ये है कि एक ऐसी पोजीशन से इसकी इन्वेस्टिगेशन हो, एक ऐसी जगह से जो उसके अलावा तब तो और हो नहीं सकती कि उसकी निगरानी में अगर कुछ हो सकता है तो उस पर शायद कोई एतमाद हो। अदरवाइज वो लोग जो सर कुचलने की बात करें, वो लोग जो मारने की बात करें, जो हमले से एक दिन पहले पेशन गोई करें कि इमरान खान साहब खत्म है, जो पेशन गोई करें, यानी कोई अखलाक की कोई हद है, कोई ये सियासत में कोई लिमिट है, कोई लिमिट है कि किस हद तक हम जा सकते हैं। जिस तरह बार बार वो बात सामने आती है, उन लोगों से हम क्या अखलाक की तवक्कुफ करें? कोई नहीं कर सकता। अरशद शरीफ की बॉडी को जिन्होंने अज़राए तफन्नुन बनाया, और जब मैंने, आपने और हमारे मीडिया ने और हम सब लोगों ने उस पर आवाज उठाई, तो उसके बाद जाके वो खातून जो है उन्होंने अपनी ट्वीट डिलीट की। ये तो सोच है इनकी जमात की। हाँ सही कह रहे हैं, बिल्कुल एक निहायत ही अहमकाना और मैं क्या कहूँ उसको इखलाक से गिरी हुई, क्या उस पर तो कुछ कमेंट भी नहीं किया जा सकता। अली मोहम्मद खान साहब से गुफ्तगू कर रहे थे, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हमारे पास कितने मिनट रह गए हैं ताकि क्विकली मैं सबसे कमेंट्स ले लूँ अपने कॉलीग से? लास्ट